बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 10 नवंबर 2024 रोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हर माह बताती हुई सूरत हाल पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर दें, घंटे के निशान को दबाइएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। लाइसेंस याफ्ता असलहा बैरून मुमलिकत नहीं ले जा सकते, इदारा अमन आमा का इंतबाह। इदारा अमन आमा ने दोबारा खबरदार किया है कि लाइसेंस याफ्ता असलहा बैरून मुमलिकत नहीं ले जा सकते, ऐसा करना कानून शिकनी शुमार किया जाएगा। आज़ाद न्यूज़ के मुताबिक इदारा अमन आमा ने ट्विटर अकाउंट पर वाज़ेह किया कि वो शहरी जिनके पास सऊदी अरब की जानब से असलहा लाइसेंस जारी किया गया है वो सिर्फ अंदरून मुल्क ही वैलिड होता है। इदारा मनामा का मजीद कहना था कि बैरून मुमलिकत अपने साथ असलहा ले जाना गैर कानूनी अमल है जिस पर कैद और जुर्माने की सज़ा मुकर्रर है। सज़ा के हवाले से इदारा मनामा का कहना था मज़कूरा कानून शिकनी करने वाले को ज़्यादा से ज़्यादा 18 माह कैद और 6,000 रियाल जुर्माना हो सकता है या दोनों सज़ाएँ भी एक साथ दी जा सकती हैं। वाज़ेह रहे कुछ शहरी पड़ोसी रियासतों में जाने के लिए रास्ते में अपनी हिफाजत की गरज से ज़ाती लाइसेंस याफ्ता असलहा ले जाते हैं जिस पर इदारा अमन आमा ने इंतबाह जारी किया है। ऐसा करना कानूनी तौर पर गलत है। इसके अलावा वज़ारत दाखिला की जानिब से इस असलहा कवानीन के हवाले से मजीद कहा गया कि ऐसे ताजर जिनका लाइसेंस एक्सपायर हो गया हो और उसके बावजूद असलहा की फ़रोख्त करते हुए पाए जाएँ उन पर भी जुर्माना मुकर्रर किया गया है। हीरोइन के एशियाई स्मगलर की सज़ाए मौत पर अमल दरामद कर दिया गया। वज़ारत दाखिला का कहना है कि हीरोइन के एशियाई स्मगलर की सज़ाए मौत पर मक्का मुकर्रमा रीजन में हफ्ते के दिन अमल दरामद कर दिया गया। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक वज़ारत दाखिला की जानब से जारी तफसीली बयान में कहा गया कि पाकिस्तानी शहरी अनवर मोहम्मद खान को सऊदी अरब में बड़ी मिकदार में हीरोइन स्मगल करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया था। इब्तदाई तफ्तीश में हीरोइन स्मगल करने का इल्ज़ाम होने पर उसका मुकदमा क्रिमिनल कोर्ट को भेजा गया, जहां बाकायदा समाअतों के बाद जुर्म साबित होने पर अदालत ने सज़ाए मौत का हुक्म जारी कर दिया। इब्तदाई अदालत के हुक्म को आला अदालत ने भी बरकरार रखा। उसके बाद ऐवान शाही ने भी सज़ाए मौत की तौसीक कर दी। वज़ारत दाखिला का कहना है कि हफ्ता 9 नवंबर को पाकिस्तानी शहरी अनवर मोहम्मद खान की सज़ाए मौत पर अब मक्का मुकर्रमा रीजन में अमल दरामद कर दिया गया। कम उम्र बच्ची की जहानत के सबब वालदा को बर वक्त तिब्बी इमदाद मैसर आ गई। कसीम रीजन में मुकीम कम उम्र सऊदी लड़की सारा की मामला फहमी की वजह से उसकी वालदा को बर वक्त तिब्बी इमदाद वो मैसर आ गई। वज़ीर सेहत ने 6 साला सारा की जहानत को सराहते हुए उसे एजाज़ से नवाजा। सबक न्यूज़ के मुताबिक रात के आखिरी पहर हरारे हमर के एमरजेंसी नंबर 997 पर एक बच्ची की कॉल मौसूल होती है जो अपनी वालदा के लिए तिब्बी मदद तलब करती है। 6 साला सारा ने वक़ुआ के बाद सऊदी टीवी को तफसीलात से आगाह किया। बच्ची का कहना था कि रात के वक्त अचानक मेरी आंख खुल गई, साथ ही वालदा लेटी हुई थी जिनके मुंह से अजीबो गरीब आवाज़ निकल रही थी। वालदा को हिलाया मगर कोई जवाब नहीं मिला। टीवी प्रोग्राम में सारा ने मजीद बताया कि जब वालदा को इस हालत में देखा तो कुछ समझ नहीं आया कि क्या करूं। थोड़ी देर तक वालदा की हालत को देखती रही मगर वो बेहतर ना हुई तो मैंने फ़ौरन मोबाइल पर हरारे हमर के एमरजेंसी नंबर पर कॉल करके उन्हें इत्तला दी। दूसरी जानब हरारे हमर के कंट्रोल रूम में उस वक्त मौजूद अहलकार अब्दुल्ला अल दारीज ने बताया कि रात के 3 बजे का वक्त था जब अचानक सेंटर को एक कॉल मौसूल हुई। दूसरी जानब से एक बच्ची थी जो घबराई हुई थी। उनका मजीद कहना था अगरचे उस दिन वीकेंड भी नहीं आया था और सुबह का स्कूल था, इसलिए मैंने कॉल को संजीदगी से लिया क्योंकि बाज़ औक़ात वीकेंड पर बच्चों की जानब से गैर संजीदा कॉल्स भी मौसूल होती हैं। बच्ची से बात करके मालूम हुआ कि उसकी वालदा की हालत काफ़ी ख़राब है और घर में भी कोई बड़ा शख्स मौजूद नहीं। हलाल हमर के कारकुन ने बच्ची से घर का एड्रेस किया और मालूम किया तो उसे मालूम नहीं था, जिस पर उसका मोबाइल नंबर लेकर लोकेशन ट्रेस की और फौरी तौर पर जो इमदादी यूनिट है उसको लोकेशन पर भेज दिया। सब्ज़ाज़ार पर आग जलाने वाले शहरी गिरफ्तार कर लिया गया। तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात की टास्क फोर्स ने हाई रीजन में सब्ज़ाज़ार पर आग जलाने वाले सऊदी शहरी को गिरफ्तार करके उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया है। आज़ाद न्यूज़ के मुताबिक तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात की टास्क फोर्स को इत्तला मिली कि एक शख्स सब्ज़ाज़ार वाले इलाके में आग जलाकर कानून शिकने का मुर्तकिब हुआ है। टास्क फोर्स की टीमें फौरी तौर पर वहाँ पहुँच गईं, जहाँ सऊदी शहरी ज़मीन पर लकड़ियाँ जलाकर वहाँ चाय वगैरह बनाने में मसरूफ़ था। शहरी को गिरफ्तार करके उसके पास मौजूद तमाम अशिया भी जब्त कर ली गई हैं। टास्क फोर्स का कहना था कि तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात के ज़वाबित के मुताबिक सब्ज़ाज़ार पर किसी गर्ज से आग जलाना मना है। ऐसा करने पर 3,000 रियाल तक जुर्माना आयद किया जाता है। वाज़ेह रहे अवामी तफरीही मकामात जिनमें साहरी इलाके भी शामिल हैं वहाँ माजी में लोग बारबेक्यू वगैरह बनाने के लिए आग जलाया करते थे। अब उन मकामात पर किसी किस्म की आग जलाना कानून शिकनी तस्वर किया जाता है। ऐसा करने वाले को जुर्माने का सामना करना पड़ता है। ताइफ और दीगर शहरों में पार्कों की तज़ीन व आराइश मुकम्मल कर ली गई।
تاہم میونسپلٹی نے شہر کے مختلف علاقوں میں 200 سے زائد عوامی تفریحی پارکوں کی تزئین و آرائش کا کام مکمل کر لیا۔ سعودی خبرستان ایجنسی ایسپے کے مطابق مملکت میں ان دنوں تعلیمی اداروں میں پہلے تعلیمی سیشن کی چھٹیاں شروع ہو چکی ہیں۔ تعلیمی اداروں میں ہونے والی چھٹیوں کے دوران بڑی تعداد میں لوگ مختلف شہروں میں تفریح کے لیے جاتے ہیں۔ اس سلسلے میں تمام شہروں کی انتظامیہ کی جانب سے پارکوں اور تفریحی مقامات کی صفائی اور تزئین و آرائش کا کام مکمل کر دیا گیا ہے۔ پارکوں اور تفریحی مقامات کی تزئین و آرائش کا مقصد اندرون ملک سے آنے والے ٹورسٹ کو بہتر ماحول فراہم کرنا ہے تاکہ وہ اپنی چھٹیوں کے دوران خوشگوار وقت گزارے۔ طائف میونسپلٹی کے ذمہ دار کا کہنا تھا کہ شہر کے مختلف رہائشی علاقوں میں موجود ذیلی پارکوں کی گھاس اور درختوں کی صفائی کا جو کام ہے وہ بھی مکمل کر لیا گیا ہے اور شہر کے مرکزی پارکوں کے باہر کار پارکنگ کے عبور کو بھی مرتب اور صفائی کے لیے اضافی عملے کو بھی تعینات کیا گیا ہے تاکہ زائرین کو کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اس کے علاوہ مکہ مکرمہ، جازان اور دیگر شہروں میں بھی میونسپلٹی کی جانب سے شہروں کے مختلف مقامات پر موجود پارکنگ اور واکنگ ٹریکس کی تزئین و آرائش کا کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ بنگلہ دیشی وزیر خارجہ کی سعودی عرب میں آمد۔ بنگلہ دیشی صدر کے نمائندے اور وزیر خارجہ MD حسین اپنے وفد کے ساتھ ریاض پہنچ گئے ہیں۔ سعودی خبرستان ایجنسی ایسپے کے مطابق بنگلہ دیشی حکومت کی نمائندگی کرتے ہوئے وزیر خارجہ ریاض میں منعقد ہونے والی غیر معمولی مشترکہ عرب اسلامی سربراہی اجلاس میں شرکت کرنے کے لیے اپنے وفد کے ساتھ سعودی عرب پہنچے ہیں۔ ریاض کے شاہ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر بنگلہ دیشی حکومت کے نمائندے اور ان کے وفد کا استقبال بنگلہ دیش میں سعودی عرب کے سفیر عیسیٰ الدہران اور وزارت خارجہ کے ایمبیسڈر ڈاکٹر حسین السلامہ نے کیا ہے۔ متعلقہ حکام ڈیلیوری سروس کے ضوابط مقرر کریں، کارکنوں کا مطالبہ۔ سعودی عرب میں ڈیلیوری سروس سے منسلک کارکنوں کا کہنا ہے کہ متعلقہ ادارے ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے ضوابط مقرر کریں تاکہ وہ سلامتی کے تقاضوں کو سامنے رکھتے ہوئے بہتر انداز میں کام کر سکیں۔ سبق نیوز کی جانب سے ڈیلیوری سروس کے کارکنوں سے کیے گئے ایک سروے میں کہا گیا کہ ڈیلیوری کا کام کرنے والے کارکنوں پر ان کی کمپنی کی جانب سے کافی دباؤ ہوتا ہے جس کی وجہ سے وہ مطلوبہ تعداد پوری کرنے کے لیے پوری کوشش کرتے ہیں۔ ایک ڈیلیوری مین کا کہنا تھا کمپنی کی جانب سے پابندی عائد کی جاتی ہے کہ روزانہ کم سے کم 15 ڈیلیوری لازمی کرنی ہے۔ ڈیلیوری کی مقررہ تعداد سے کم ہونے کی صورت میں انہیں کٹوتی کا سامنا کرنا پڑتا ہے جبکہ 15 سے زیادہ ڈیلیوری کرنے پر اضافی کمیشن ملتا ہے۔ بعض ڈرائیورز کا کہنا تھا وہ اس بات کے پابند ہے کہ مقررہ ڈیلیوری کریں کیونکہ بعض کمپنیوں کی جانب سے ان سے ایک درخواست پر سگنیچر لیے جاتے ہیں جس میں رقم کی ادائیگی کا مطالبہ کیا گیا ہوتا ہے۔ مذکورہ صورت میں کم ڈیلیوری ہونے پر یہ خدشہ ہوتا ہے کہ وہ درخواست یا معاہدہ ہمیں کسی مشکل میں مبتلا نہ کر دے۔ اس سلسلے میں بیشتر ڈرائیوروں نے سروے میں متعلقہ حکام سے مطالبہ کیا کہ ان کی سلامتی اور حقوق کے تحفظ کے لیے قانون بنایا جائے تاکہ وہ پرسکون رہتے ہوئے پوری توجہ سے محفوظ طریقے سے اپنی ذمہ داریاں ادا کر سکیں۔ واضح ہے موٹر سائیکل پر ڈیلیوری کرنے والے لوگ سلامتی کے ضوابط کی پرواہ نہیں کرتے جو ان کے لیے کافی خطرناک ہوتا ہے۔ تیز رفتار ٹریفک میں تیزی سے اپنی منزل پر پہنچنے اور دوسری ڈیلیوری وصول کرنے کی سوچ میں وہ اس بات کو فراموش کر دیتے ہیں کہ ان کی یہ لاپرواہی کسی بڑے حادثے کا سبب بن سکتی ہے۔ گھر کی بلیوں سے ہوشیار رہیں، آپ کے بچے ٹاکسوپلازما کا شکار ہو سکتے ہیں اور ان کو دمہ ہو سکتا ہے۔ پالتو جانوروں کے گھر کے اندر پالنے سے صحت کے لیے ممکنہ خطرات لاحق ہو سکتے ہیں، خاص طور پر انفیکشن اور الرجی، اور اس کے علاوہ بچے، حاملہ خواتین اور کمزور امیون سسٹم والے لوگ بھی شامل ہیں جن میں بیماریوں کی منتقلی کا سب سے زیادہ خطرہ ہوتا ہے۔ اور اس بارے میں میڈیکل مائکرو بایولوجی کے محقق نبیل مراد انہوں نے سبق نیوز کے ساتھ ایک انٹرویو میں کہا کہ بلیوں سے وابستہ نمایاں پیتھوجینز مثال کے طور پر ٹاکسوپلازماسس جو کہ ان کا کہنا ہے کہ بچوں میں اور حاملہ خواتین میں منتقل ہو سکتے ہیں اور جو جنین ہے اس کو شدید خراب کر سکتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ سلمونیلا اور پسٹوریلا جیسے بیکٹیریا پالتو جانوروں سے پھیلتے ہیں جو کہ اسہال اور شدید انفیکشن کا باعث بنتے ہیں جو کہ خاص طور پر بچوں اور کمزور امیون سسٹم والے لوگوں کے لیے، اور اس کے علاوہ اسے الرجی کا بھی باعث بن سکتے ہیں اور سانس کی جو بیماریاں ہیں وہ بھی ہو سکتی ہیں جس میں ناک کا بہنا، جلد میں جلن جیسی علامات بھی پیدا ہو سکتی ہیں اور بچوں میں دمے کا سبب بھی بن سکتے ہیں۔
ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک 73 روپے 31 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے 2 پیسے، تحویل راجی 72 روپے 95 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 39 پیسے، منی گرام 72 روپے 98 پیسے، انجاز بینک 73 روپے 17 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 22 روپے 12 پیسے، ایس ٹی سی پے 22 روپے 3 پیسے، تحویل راجی 22 روپے 10 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے 13 پیسے، منی گرام 22 روپے 9 پیسے، انجاز بینک 22 روپے اور 11 پیسے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ السلام علیکم۔